अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। एक नई वीडियो के साथ हाज़िर है डॉक्टर अली। और आज का जो टॉपिक है वो आपको टाइटल से अंदाज़ा हो गया होगा कि पीएमसी के फर्दर स्टेप्स क्या थे, पीएमसी ने किया क्या, पीएमसी ने डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ को ब्लैक लिस्ट भी किया, अब क्या करेंगे हम, और ये सब कुछ हो क्या रहा है। इस ओवरऑल सिनेरियो पे एक नज़र डालते हैं। हम पहले जाएंगे पीएमसी की वेबसाइट पर। पहले तो आपको बता दें कि पीएमसी ने कल ही ट्विटर पे एक ट्वीट की थी वो उसी के बारे में कि ग्रीन लिस्ट क्या है, ब्लैक लिस्ट क्या है, ग्रे लिस्ट क्या है, एवरीथिंग दे टोल्ड अस इन डिटेल, जो कि ऑलरेडी मेंशन्ड है यहाँ इस वेबसाइट के ऊपर। ये सिनेरियो हुआ क्या, ये बन क्या रहा है सब कुछ, लेट्स चेक इट आउट। सिर्फ हम जो है ना परेशान इसलिए हो गए हैं कि हम लोगों ने देखा कि जी हमारी किर्गिस्तान के तमाम यूनिवर्सिटीज़ को ब्लैक लिस्ट कर दिया गया, कुछ को ग्रीन लिस्ट कर दिया गया। और हम ये भी देख रहे हैं कि जी हमने ये नहीं देखा कि हमारे जो साथ वाली कंट्रीज़ हैं उनका क्या हालात हैं। लेट्स सी कि उनके क्या हालात है। अब ये है क्या ग्रीन लिस्ट, पहले तो ये बता दें आपको कि ग्रीन लिस्ट जो वो चीज़ है जिसमें उन्होंने कहा है कि जी हम लोगों ने उनको रिकगनाइज़ कर दिया है, उनकी जो क्वालिफ़िकेशन होंगी वो लाइसेंस होंगी पाकिस्तान के अंदर, कमीशन उसी को लाइसेंस करेगा, उसी लोगों की डिग्री को लाइसेंस करेगा। अगर कोई यूनिवर्सिटी ग्रीन लिस्ट में नहीं है तो वो रिकॉग्नाइज नहीं है, इर्रिस्पेक्टिव टू के अगर वो ग्रीन लिस्ट में हो या ना हो, ब्लैक लिस्ट में हो या ना हो। ये चीज़ें जहन में रखें। अब हम देखते हैं कि जी कौन कौन सी मुल्क की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो ग्रीन लिस्ट के अंदर मौजूद हैं। अब जिस तरह आपको ऑस्ट्रेलिया की सारी यूनिवर्सिटीज़ यहाँ नज़र आ रही हैं, बेसिकली मैं ये इसलिए बता रहा हूँ कि ये आप पैनिक कर रहे हैं सारे। देखें तो सही किस किस की उन्होंने कर दी हैं। किर्गिस्तान की 3 यूनिवर्सिटीज़ उन्होंने लाइसेंस की हैं, रजिस्टर की हैं, और वो ये तीनों के मेंशन है। इसमें चौथी यूनिवर्सिटी आईयू के आईएसएम भी थी जिसको उन्होंने ग्रे लिस्ट कर दिया ड्यू टू सम रीजंस, और रीजंस कुछ भी हो सकती हैं क्योंकि कोई प्रॉपर न्यूज़ नहीं है उसके लिए, उससे रिलेटेड यही मिल रही है फ़िलहाल कि भाई वो किसी ने इनको इन्फॉर्म किया है, इनको मिसगाइड किया है, या जिस तरह मर्ज़ी आप अपने जहन में जो आपने बनाया हुआ है उसको उस तरह ले लें कि आईयू के जो है वो प्रॉपरली उसके कैंपसेस डिफरेंट कैंपसेस हैं, प्रॉपरली सारे रजिस्टर्ड नहीं है, ब्ला ब्ला ब्ला। इसकी तरफ हम नहीं जाएंगे क्योंकि देखें डिटेल वीडियो पिछली मैंने बनाई थी इस पर कि आईयू के क्या है और इसके कितने कितने कैंपसेस हैं, कौन सा रजिस्टर्ड है कौन सा नहीं है, वो सब पिछली वीडियो में मौजूद है। फ़िलहाल हमने कज़ाकिस्तान का देखा, आप यूक्रेन का देख रहे हैं कि यूक्रेन और कज़ाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ भी ग्रीन लिस्ट में मौजूद नहीं है। और भी डिफरेंट कंट्रीज़ में दिखाता हूँ आपको। रशिया, इवन हम रशिया देखते हैं कि रशिया की हैं कि नहीं, चाइना की हैं कि नहीं, चाइना भी नहीं है, उसके बाद रशिया भी नहीं है, और भी उज़्बेकिस्तान, अज़रबैजान, जॉर्जिया, ये सब की मैंने देखी हैं यहाँ। तो वो इनकी यूनिवर्सिटीज़ यहाँ मौजूद नहीं हैं ग्रीन लिस्ट में। इसका क्या मतलब हुआ कि वो भी अंडर असेसमेंट हैं, दे आर इन ग्रे लिस्ट। ग्रे लिस्ट में होना कोई इतना बड़ा कोई वो नहीं है कि आप इतना पैनिक कर दें। ग्रे लिस्ट में होने का मतलब है कि दे आर अंडर असेसमेंट, उनकी असेसमेंट हो रही है, उनके अंदर कोई मिसकंसेप्शंस हैं, कोई कन्फ्यूजन्स हैं, या उनके पेपर वर्क पूरा नहीं है उस यूनिवर्सिटी का, इस तरह के कोई इश्यूज़ हैं। इसका ये मतलब कतई तौर पे नहीं है कि वो उस मैंडेटरी क्राइटेरिया पे नहीं उतरती। पेपर वर्क इश्यूज़ चल रहे हैं फ़िलहाल। तो जो इशू बेसिक इशू है वो पेपर वर्क का इशू है। ग्रे लिस्ट में वो यूनिवर्सिटी जिनका पेपर वर्क का इशू है, मैंडेटरी क्राइटेरिया वो पूरा कर रही हैं। ये भी आपको जहन में हो। अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे क्योंकि पेपर वर्क भी होना बहुत ज़रूरी है। यहाँ देखें ऑस्ट्रेलिया की मौजूद हैं, कनाडा की सारी मौजूद हैं, जर्मनी की सारी मौजूद हैं। उसी तरह जर्मनी की देखें सारी यूनिवर्सिटी ग्रीन लिस्ट में है। जर्मनी नंबर 1 पे है, आपको पता है इस बात का, नंबर 1 डॉक्टर्स एंड इंजीनियर जर्मनी में आता है। इसी तरह देखें किर्गिस्तान की मैंने जैसे पहले बताया था कि 3 यूनिवर्सिटीज़ यहाँ किर्गिस्तान की मौजूद हैं। और ये यूनिवर्सिटीज़ में आप एक जो स्लेविक यूनिवर्सिटी है इसमें रशियन का कोर्स होता है, बाकी दोनों में इंग्लिश का कोर्स है। और आगे आ जाएँ जी, आयरलैंड की, रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड की मौजूद हैं, यूनाइटेड किंगडम की मौजूद हैं, इसी तरह आगे यूएसए की मौजूद हैं। तो ग्रीन लिस्ट में तो ख़ास तौर पे यूरोपियन स्टेट जो बड़ी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उनकी सारी मौजूद हैं, यहाँ ऑलरेडी मौजूद हैं। मैंने ये सब चेक किया था। अच्छा, उसके बाद ग्रे लिस्ट में आते हैं हम लोग। ग्रे लिस्ट क्या चीज़ है बेसिकली? ग्रे लिस्ट में अब यहाँ लिखा हुआ कॉलेजेस जो कि अंडर असेसमेंट हैं, purposes of recognition as per criteria determined by the council, अंडर असेसमेंट है। फिर बाद में कह रहा हूँ, अब वेरिफिकेशन जो है वो वेटेड है फ्रॉम द पब्लिक अथॉरिटीज़ और गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ ऑफ द कंट्री जिसमें वो कॉलेज मौजूद है। ठीक है, जो कि वेरीफाई नहीं कर पाएगा वो जो वेरीफाई कर पाएगा वो ग्रीन लिस्ट में चला जाएगा, जो नहीं कर पाएगा वो ब्लैक लिस्ट में। सिंपल सा रूल। अब यहाँ देखो अफगानिस्तान की सारी यूनिवर्सिटीज़ उन्होंने
گرے لسٹ میں ڈالی ہوئی ہیں. ہم اس طرح اور سرچ کرتے ہیں, چائنا کی ساری یونیورسٹی انہوں نے گرے لسٹ میں ڈالی ہوئی ہیں. دیکھیں کتنا نام ہے چائنا کا جی, چائنا یہ تو چائنا وہ, لیکن یہاں بھی وہ بھی گرے لسٹ. پھر قزاقستان کی, ان کا کسی کا نام مینشن نہیں تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ کسی کا نام بھی پہلی میٹنگ میں مینشن نہیں تھا, لیکن سب کی گرے لسٹ میں. رشیا کی گرے لسٹ میں ہیں, یوکرین کی آلدو گرے لسٹ میں ہیں. اسی طرح کرغزستان کی ایک یونیورسٹی IUK جو کہ پہلے گرین لسٹ میں تھی اور وہ گرے لسٹ میں ہو گئی. تھوڑا اس بات کو کہ کیوں ہوئی, موسٹ پروبیبلی جو نیوز آ رہی ہے وہ یہی ہے کہ جی کرغزستان کی جو IUK ہوئی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ جی کیمپس ڈفرینٹ ہیں اور سب رجسٹرڈ نہیں ہیں یا سب افیلیٹیڈ نہیں ہیں IUK سے. بٹ میں نے آپ کو ڈیٹیل ویڈیو بنا چکا ہوں اس پر کہ IUK کا کون کون سے کیمپسز رجسٹرڈ ہیں, کون سے کیمپسز جس میں آپ کا ایڈمیشن ہو رہا ہے وہ رجسٹرڈ ہیں. پہلی تو بات IUK جس نام کے ساتھ لگتا ہے مک, یعنی کہ مجدون روزنی یونیورسٹی کرغزستان جس نام کے ساتھ لگتا ہے, جس بھی وہ افیلیٹیڈ ہے, ٹھیک ہے. ان کے پاس جنرل میڈیسنس کا لائسنس ہے اور ان کا جو INN نمبر ہے وہ بھی میں شو کر چکا ہوں آپ لوگوں کو پہلے. سو یہ سب ڈیٹیلز پچھلی ویڈیو میں موجود تھی. سو کرغزستان کی اب وہ یہ ہے کہ انہوں نے ویریفائی کرنا ہے جی کون کون سے کیمپسز جو ہیں وہ ویریفائڈ ہیں اور کون کون سے کیمپس افیلیٹیڈ ہیں IUK سے. تو وہ انشاءاللہ موسٹ پروبیبلی ایک ہفتہ بھی لگ سکتا ہے, ایک دن بھی لگ سکتا ہے, ایک مہینہ بھی لگ سکتا ہے. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے مینجمنٹ پہ بھی اور PMC کے ایکشن پر بھی کہ یہ کب گرین لسٹ میں کرتے ہیں. تو ہو جائے گی گرین لسٹ میں, اس کی ٹینشن لینے کی بات نہیں ہے. کمنگ اپ نیکسٹ از دا بلیک لسٹ. اور یہ بلیک لسٹ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ وہ کالجز ہیں جو مینڈیٹری کرائٹیریا پورا کرتے ہی نہیں ہیں. اس کا یہ مطلب قطعی ہی نہیں کہ وہ کبھی کر نہیں سکتے. میں نے یہ اتنا نیگیٹو نہ لیا کریں ہر چیز کو. اب دیکھیں یہاں ABC ہے, رائل میٹروپولیٹن بھی ڈال دیا انہوں نے, جلال آباد یونیورسٹی جو ہے وہ بھی انہوں نے اس میں ڈالی ہوئی ہے. اسی طرح ایشین ہے, یہاں IMU ہے, IMI ہے, علاتو کل تک تو نہیں تھی اور علاتو بھی ایڈ کر دی انہوں نے. اور اسی طرح اور ڈفرینٹ یونیورسٹیز, سلیمبیکوف بھی ہے, یہ سب انہوں نے یہاں ایڈ کر دیا. علاتو یونیورسٹی بھی دیکھیں یہاں آ چکی ہے, پہلے نہیں تھی یہ. تو آہستہ آہستہ ان کو بھی پتہ چل رہا ہے کہ کون کون سی یونیورسٹیز ہیں. اب یہ کچھ یونیورسٹیز ایسی ہیں جو کہ کچھ مہینوں میں بنی ہیں, مہینوں کے اندر اندر 3-4 یونیورسٹیز کھڑی ہو گئی اکٹھی. تو وہ بھی ظاہر سی بات ہے, ایک پینک بنتا ہی ہے ہر ایک کے لیے. لیکن فی الحال دے ہیو ون ایئر یار, دے ہیو 1 year ٹو امپروو. سو دے کین امپروو دیم سیلز, they can fulfill the mandatory criteria, they can go to the grey list and then to the green list. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ وہ نہیں کر سکتے, یہ پاسبل ہی نہیں ہے, سب کی ڈگریاں ضائع ہو جائیں گی, ایسا کچھ نہیں ہے. پورا ایک سال ہے آپ کے پاس, پورا سال. you have 12 months. 12 months میں کیا سے کیا نہیں ہو جاتا, اور آپ کے پاس 12 month میں ایک پورا چانس ہے کہ آپ اپنے بیسک ریزن یہاں کس چیز کی کمی ہے وہ ہے کلینکل. اب IMU کا اتنی بڑی یونیورسٹی ہے, IMU میں کیا کس چیز کا ایشو ہو رہا ہے جی, وہ کلینکل فیسلٹیز نہیں ہیں, کلینکل فیسلٹیز اویلیبل نہیں ہیں, اس وجہ سے جی وہ ایشو ہے IMU کا. اوپر سے اسٹوڈنٹ کا کاؤنٹ نہیں ہے, وہ بھی ایشو ہے. کچھ اس طرح ڈفرینٹ ایشوز ہیں. تو مینجمنٹ کو چاہیے کہ وہ اس چیز پر فوکس کرے. اسٹوڈنٹ باڈی اکٹھی ہو کے مینجمنٹ کو اویک کرے کہ جی اب آپ کے پاس ٹائم ہے, ہماری ہیلپ کر دیں آپ, اب آپ ہمارا فیوچر سیو کر سکتے ہیں. اب پتہ لگے گا کہ آپ ہمارے ساتھ کتنے سنسیئر تھے اور کتنے سنسیئر ہیں. کبھی بھی بغیر ٹائم دیکھے, ٹائم پہ پتہ لگتا ہے کہ انسان کا کتنا سنسیئر ہے کتنا نہیں ہے. تو بغیر کسی یعنی کہ ریزن کے آپ کسی کو ہیٹ نہیں کر سکتے, نہ ہی کسی اور میں نہیں چاہتا کہ کوئی یونیورسٹی یہاں ایشو یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ مخلص ہی نہیں ہیں, ہم ایک دوسرے کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرتے ہی نہیں ہیں. اسٹوڈنٹ باڈی ہے وہ اتنی اسکیٹرڈ ہے کہ وہ گیدر ہونا ہی نہیں چاہتے, وہ اکٹھے ہونا ہی چاہتے. دلوں میں اتنے بغض بھرے ہوئے ہیں, اللہ معاف کرے, کہ وہ گیدر ہی نہیں ہونا چاہتے. بھائی آپ اکٹھی ہوں, اسٹوڈنٹ باڈی اکٹھی ہو, اپنی مینجمنٹ کو اویک کرے. اب جس طرح گرے لسٹ میں لکھا ہوا کہ جی وہ اویٹ کر رہے ہیں ڈفرینٹ. اب یہاں افغانستان کی ساری یونیورسٹیز ہیں, میں نے بتا چکا ہوں سب کچھ یہاں ڈیٹیل سے کہ گرے لسٹ کیا ہے بیسیکلی. تو گرے لسٹ یہ نہیں ہے کہ گرے لسٹ بالکل ہی ختم کر دیا ہے یا بالکل ہی اس کو بین کر دیا ہے. اب جو بلیک لسٹ ہیں ان کے ساتھ ایشو یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو امپروو کریں. دے ہیو 1 year ٹو امپروو دیم سیلس, تو امپروو کرو اور ہوپس نہ گراؤ اور نہ ہی نیگیٹیوٹی پھیلاؤ ماحول میں. اسٹارٹ سے یہی ہوتا ہے کہ نیگیٹیوٹی پھیلتی جاتی ہے, ایک دوسرے کو ٹرول کرنے کے پیچھے عوام پڑی ہوئی ہے, یہ نہیں دیکھ رہی کہ اپنا فیوچر جو ہے وہ آن سٹیک ہے, اس کو تو بچائیں ہم پہلے. لیکن ایک دوسرے کو ہم نے جو ایک دوسرے کو جو ہے جی اسٹرال کرنا ہے, ایک دوسرے کو اردو کہیں گے کہ رولنا ہے. تو یہ ضروری نہیں ہوتا, ہر چیز کو اتنا فنی وے نہیں لیا جاتا. کئی دفعہ آپ کا فیوچر آن سٹیک ہوتا ہے, آپ کو اس کو بچانا ہوتا ہے. تو پازیٹیو رہیں. اور اسی طرح کی
جو ہے آپ کو اپڈیٹس میں دیتا رہوں گا جیسے جیسے مجھے ملیں گی. اور ویڈیوز دیکھتے رہیں میری. تھینک یو اگر آپ نے یہاں تک ویڈیو دیکھی. اور ہوپ نہیں چھوڑتے کبھی بھی. پیرنٹس کے پیسے لگے ہوئے ہیں, پیرنٹس کے پیسے حلال کے ہوتے ہیں, اور پیرنٹس کی دعائیں آپ کے پیچھے, تو انشاءاللہ پازیٹیو رزلٹ ہی آئے گا. سب ہی ایک نہ ایک دن گرین لسٹ میں جائیں گے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ دا ویڈیو. ہوپ کہ سب اچھا ہو انشاءاللہ.